बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा करे कि मेरी अर्ज पाक पर उतरे वो फसले गुल जिससे अंदेशाए जवाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ खिजा को गुजरने की भी मजाल न हो। और खुदा करे कि मेरे हर एक हमवतन के लिए हयात जुर्म न हो, जिंदगी वबाल न हो। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात और मीट विद राना की रौनक प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि आज का ये प्रोग्राम एक खुसूसी प्रोग्राम है। जी हाँ, नोहरा पाकिस्तान में हरियाणवी जुबान बोलने वालों की नुमाइंदा तंजीम है और आज नोहरा के नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं जो कि नोहरा का तफसीली तारुफ आपके सामने पेश करेंगे। इससे पहले जितने भी लोग हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप हमें कमेंट भी कीजिए, लाइक भी कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। जी ख़वातीन हज़रात, तो आइए मिलते हैं आज के हमारे मेहमानाने गिरामी से। सबसे पहले मैं खुश आमदीद कहूंगा जनाब राना तस्वीर अहमद साहब को। राना तस्वीर अहमद साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम अनवर भाई, बहुत शुक्रिया जी, बहुत मोहब्बत से आपने ना जी नोरा का तारुफ भी कराया। इंशाल्लाह गपशप भी आगे जारी रहेगी। आपको बहुत शुक्रिया जी, आपने प्रोग्राम में हम बुलाए। आमद का बहुत शुक्रिया राना तस्वीर साहब। आज हमारे पैनल में हमारे दूसरे मेहमान हैं जनाब अख्तर मिर्जा साहब। मैं आपको भी खुश आमदीद कहूंगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अनवर भाई, आपकी बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया कि इस पहला प्रोग्राम में नोरा का तारुफ के प्रोग्राम में आपने दावत दी। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। और इंशाल्लाह आगे प्रोग्राम चलेगा तो बातचीत जल्दी रहेगी। थैंक यू वेरी मच जी। जिस तरह से हम उर्दू में भी बात करांगे और हरियाणवी में भी बात करांगे, लेकिन आपने जिस तरह पता है कि नोरा जो है वो एक ऐसा सिंबल है हमारे कल्चर का और हमारी सकाफत का कि जिसको हर बंदा जो है वो जानता है। और आपने जो ये माशाल्लाह जो नोहरा नाम रखा, सबसे पहले तो मेरे देखने वाला ने ये बताओ कि भाई ये नोरा जो है ये कैसे नाम आया और इसकी बुनियाद जो है वो कैसे रखी गई। कुछ इससे बात शुरू करते हैं ताकि ये नोरा का जो है वो पहले वजाहत हो जाए। जी राना तस्वीर साहब। इसमें अनवर भाई, जो हमारी जनरेशन है, आपकी हमारी जनरेशन है, इनने किसी हद तक ये लफ्ज सुना हुआ है। जो हमारे बुजुर्ग थे, बड़े थे, जो अपना देहाता का कल्चर था, जो गांव में लोग बैठे हैं, उन्हें पता है कि एक इज्तिमाई बैठक होया करे थी, जिसने पंजाबी में चौपाल भी कहे हैं लोग। तो ये तो खैर चूंकि हजारों साल पुरानी एक तहजीब है, तो इसका निस्बतन ज्यादा तहजीब व सकाफत इसकी स्ट्रांग है। तो इसमें एक इज्तिमाई बैठक होया करे थी जो सारा गांव की होया करे थी। उसके अंदर सारा गांव आकर बैठे करे था, छोटे बड़े बैठे करे थे। बैठन की तमीज सिखाई जाया करे थी, बोलन की तमीज सिखाई जाया करे थी। इज्तिमाई मसाइल जो होया करे थे वो डिस्कस होने थे, फिर उन मसाइल का हल बताया जाया करा था। फिर उसमें छोटी छोटी चीजों से लेकर बड़े बड़े मामला तक जितनी चीजें उसमें होया करें थी उस कम्युनिटी की, वो सारी डिस्कस होया करें थी। और उस डिस्कशन का असर ये होया करे था कि लोग एक दूसरे की गमी खुशी में तौर पर शामिल होया करें थे। उसके अलावा वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे। जिस तरह इज्तिमाई जिंदगी, आपका मजहब भी उस हवाला से, हमारा मजहब भी उस हवाले से बतावे है। और उसके अलावा जो समाजियात के जितने भी टॉपिक्स हैं, सोशियोलॉजी के जितने भी टॉपिक्स हैं, वो बुनियादी तौर पे ना इज्तिमाइयत की बात करें। तो इसे बुनियाद पे इसका नाम नोरा रखा गया था जी। और काम तो इनफरादी तौर पे बड़ा अरसा सा होने लग रहा था इन चीजों पे, इन सारे मामलात पे, लेकिन तंजीम की सूरत में 2016 के एंड में 2017 में हमने इसका बाज़ाब्ता तौर पर इसका आगाज करा था। तो ये नोरा का नाम था। उस वक्त मीटिंग हुई थी, मरकजी दफ्तर मुल्तान में है, तस्वीर महल के नाम से। उसमें सारे नुमाइंदगान सिंध से भी आए थे, पंजाब से भी थे,
KPK اور بلوچستان اور کشمیر سے بھی کچھ احباب تھے, چنیدہ لوگ تھے, گنتی کے لوگ تھے, وہ سارے کے سارے لوگوں نے بیٹھ کے اس پہ ڈسکشن کری تھی اور ہم نے اس پہ کام کرنے واسطے ایک تنظیم کا آغاز کرا. تو رانا اسلم ایڈوکیٹ صاحب اور عمر حیات صاحب جو ہماری ٹیم کا حصہ ہیں, ان نے نام تجویز کرا تھا, اور بالکل آپ یوں سمجھو کہ شاید 2 سیکنڈ بھی نہیں لگے تھے, سب نے کہہ دیا نام بہترین ہے, اور پھر وہ نام ایسا کوئی بہترین ہوا ہے جی. آج اللہ کے شکر سے پوری دنیا میں جس جگہ بھی اگر ہریانوی کی نمائندگی بات ہوئے ہے تو نورا کا نام سب سے پہلے لیا جائے. بے شک جی, اور آپ نے جس طرح سے واضح کیا کہ NOHRA جو ہے یہ مل کے جو ہے یہ نورا بنا, اور میں اختر مرزا بھائی کی طرف جاؤں گا اور پوچھنا چاہوں گا کہ نورا کا جو بیک گراؤنڈ تھا اور یہ جو تجویز پیش کی گئی, ظاہر ہے آپ بھی اس اجلاس میں شامل ہوگے, اس کے علاوہ بھی کوئی اور نام زیر غور آئے تھے شروع میں؟ بہت شکریہ انور بھائی. میں دراصل اس قافلے میں شامل ہوا تھا جب نورا بن چکا تھا. حقیقت یہ ہے 2016 میں ایک اجلاس بلایا تھا بہاولپور میں, اس میں کوئی 15-16 لوگ تھے, اور ہم نے بیٹھ کے سوچا کہ ہریانوی لینگویج جو ہے وہ بہت کم لوگ بول رہے ہیں اور بولتے ہوئے شرماوے بہت ہیں. اس کے علاوہ اس کا جو ریٹن جو کچھ بھی ادب ہے وہ محفوظ نہیں ہے, تو اس کو اوپر کام کریا جاوے. اس کے تقریباً 2 مہینہ بعد جو ہے ہماری ملاقات ہوئی. اس سے پہلے رانا نوشاد صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی تھی ملتان میں, ان سے ہم نے تصویر بھائی کا نام سنا, اور پھر ایک پہلا جو مشاعرہ ہوا تھا اس میں دعوت ملی, میں اس میں گیا, اور ادھر سے رانا تصویر صاحب سے, ایڈوکیٹ اسلم صاحب سے بات ہوئی. اب نورا سے پہلے اور نام اگر زیر غور تھا تو شاید وہ رانا صاحب بتاویں گے, لیکن میرے خیال میں اس سے بہتر نام کوئی اور تھا نہیں. بہت بہترین اور بہت زبردست اور ایک کلیکٹیو قسم کا نام ہے نورا. اور نورا ہی کیا جایا کرتا ہماری جو پرانی جو رسم و رواج ہیں. ہاں 1-2 نام اور تھے اس کے نورے واسطے جو مختلف علاقے میں, مختلف علاقے میں مختلف تھوڑے تبدیلی آ جاوے ہے بولنے میں. تو چوپال جس طرح بتایا, یا پرس بتایا, چوپڑ بتایا, لیکن نورا جو ہے وہ ایک اجتماعی نام ہے جو ہر جگہ بولیا بھی جاوے ہے, سمجھا بھی جاوے ہے. تو میرے خیال میں اگر اس سوال کا جواب آپ نے چاہیے کہ نورا کے علاوہ بھی کوئی نام تھا تو رانا صاحب جو ہے نا بہتر بتائیں گے, کیونکہ میں اس نورا تنظیم بالکل میں رانا صاحب کی طرف بھی جاؤں گا, اور میں سب سے پہلے تو یہ اپریشیٹ کرنا چاہ رہا تھا کہ اس نام نے جس طرح جنم لیا ہے اور اس نام نے جس طرح سے ہریانوی زبان بولنے والوں میں کہ دلوں میں یہ سمایا ہے اور جس طرح سے پسند کیا گیا ہے اور لائک کیا گیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ نام جو ہے یہ بے مثال ہے. لیکن رانا تصویر بھائی ماشاءاللہ آپ روح رواں ہیں, اس قافلے کو لے کے چلے ہیں, تو شروع میں تو آپ کو بہت مشکلات بھی آئی ہوں گی, اور کیسے آپ نے اس کو اکٹھا کیا, اس سوچ کو آپ نے جمع کیا اور اس کا ڈھانچہ بنایا, اس کا ڈھانچہ تشکیل دیا, اس کے بارے میں ہمیں کچھ بیسک چیزیں جو ہیں اس سے تھوڑا سا آگاہ کریں. اس میں جو انور بھائی آپ کا سوال کا پہلا حصہ کا ہے نا کہ جو مختلف نام جو سامنے آئے تھے نا, وہ ان نام نہ ڈسکس کریں تو بہتر ہوگا جی, اس سے پھر بہت سارے آئیڈیاز مارکیٹ میں آ جائیں گے. صحیح بات. تو اس واسطے ہے نا جی, تو نورا نام پیش ہوا تھا جی, نورا تصدیق کر دی سب نے, اور جناب نورا چل پڑا جی. اچھا, دوسرا جو آپ اس کے حوالے سے کہہ رہے ہو, اس میں یہ کن بات ہے, ہمارے جتنے بھی ویورز دیکھ رہے ہیں اس وقت پاکستان میں بھی اور انٹرنیشنلی بھی بہت سارے ممالک میں دیکھا جا رہا ہے, جس طرح کمنٹس کا حوالے سے بھی چیزیں آ رہی ہیں سامنے. اس میں جو اتنی حیران کن بات ہمارے واسطے یہ تھی کہ جس طرح مرزا صاحب نے بتایا نا کہ ہم نے پہلا ایونٹ جو کرا نا وہ ایک مشاعرہ کا کرا تھا, بہت سارے دوست اس میں شامل تھے. وہ تھوڑا سا آپ خود چونکہ ادب سے متعلق رہے ہو, مختلف آپ نے آرگنائز
प्रोग्राम बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम करे हैं, तो एक बेहतर प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने वास्ते जो साइंस इन्वॉल्व हो गया है वो सारी के सारी हमने उस पर अप्लाई करी थी। थोड़ा सा एक्सपीरियंस था जो सोशल एक्टिविटीज के हवाले से, बहुत से दोस्त हमारे साथ ऐसे शामिल थे कि उनने हमारी बड़ी हेल्प करी इस हवाले से। हमने उसका इनविटेशन जो दी थी उसमें हमारी कम्युनिटी, हरियाणवी कम्युनिटी तो थी उसमें। हमने जो उस मुशायरा में जो रखी थी लाइन, वो पहली लाइन हमने रखी थी मुबस्सरीन के वास्ते। सही। उन मुबस्सरीन में दीगर तमाम ज़बाना के अदब से मुतालिक लोग थे, जो हमारे उर्दू से भी थे, हमारे सराइकी से, पंजाबी से, मारवाड़ी से भी, राजस्थानी से भी, बहुत सारी ज़बाना के वो चुने हुए लोग, वो हमने फ्रंट लाइन में पहले उनसे बिठाया था और उनसे प्रोग्राम का शुरू होने से पहले ये प्रॉपर ब्रीफिंग दी थी। उनसे समझाया गया था कि आपने जी बतौर मुबस्सर इस प्रोग्राम में शिरकत करनी है, जो इधर कलाम पेश करा जाएगा आपने उसका बिल्कुल म्यार के मुताबिक आपने चेक करना है, मेरिट पर आपने डिसीजन देना है। ये नहीं कि मुंह देखी बात कर दो कि भाई जनाब बड़ा अच्छा प्रोग्राम था जी, वाह मजा आ गया जी, मजा आ गया। तो ये उनसे पहले हमने ब्रीफ करा था, प्रोग्राम से पहले उनसे बताया, और उसके बाद आप यकीन करो कि हमारा एस्टिमेट था तकरीबन कि हम 2 घंटे में उस प्रोग्राम में समेट लांगे, लेकिन वो प्रोग्राम 4 घंटे पर मबनी रहा जी। और वो हमने बिल्कुल भी आइडिया नहीं था, आपके सवाल का मैं जवाब असल में दे रहा हूँ कि रिस्पांस किस तरह मिला, के मामलात रहे। हमारा अंदाजा था कि शायद हम 200-250 लोग अगर इकट्ठे कर लेंगे ना तो बड़ी बात हो जाएगी। तो हमने छोटा हाल मुंतखब करा था उस वक्त ना, कि वो 300 लोग उसमें जबरदस्ती घुसाए जा सके। वो तकरीबन 150 कुर्सियां उसमें ऑफिशियल लगी हुई हैं, हमने 150 कुर्सियां और उसमें घुसा के 300 बंदे का बनाया था। और आप इसमें ये देखो जी कि वो तकरीबन हमारा कोई 4-4.5 घंटे प्रोग्राम वो चला है और पूरा खचाखच भरा रहा। लोग खड़े थे इन कुर्सियों के अलावा, बाहर गैलरी है, उस गैलरी पर खड़े थे, पार्किंग में खड़े थे, बेताशा इतनी आवाम आई जी, इतना रिस्पांस मिला। और जो लोग एक दफा इंटर हो गए थे उस हाल में ना, उन्हें दोबारा निकलने वास्ते उनका जी नहीं करा, और पूरी भरपूर दिलचस्पी से लोगों ने जान डाली हुई थी। और आपका इंशाल्लाह अगले किसी प्रोग्राम में उसके भी इधर पेश करेंगे इसी तरह किसी क्लिप्स में, आपने नजर आएगा कि उस प्रोग्राम में, उस इवेंट में कितनी एनर्जी थी। वो खैर उस प्रोग्राम के बाद फिर जिस टाइम है ना, हमने उन दोस्तों से भी पूछा, उन दीगर लोगों से भी इस हवाले से बात हुई, तो हकीकत में उन्होंने बहुत तारीफ करी। और उसकी जो एक ज्यादा हमने मिसाल समझ आवे, सामने आवे कि इधर मुल्तान से जितने भी अदबी जरायद शाया हुए हैं, जितने अखबारात शाया हुए हैं, उर्दू के भी और इंग्लिश के भी और दीगर जबाना के भी, उसमें प्रॉपर उस पर रिपोर्ट करी गई। उस मुशायरा पे उसने ताजा वागा झोंका गया, किसी ने कुछ, उसका हमने भरपूर कवरेज मिली और बहुत ज्यादा हमारी तवक्कुआत से ज्यादा रिस्पांस मिले। और वो फिर हमने ये जिस वक्त मामलात आगे चले तो इस प्रोग्राम के बाद सही मायने में हमने इस चीज का एहसास हुआ कि ये तो इतनी शिद्दत से प्यास मौजूद है इस कम्युनिटी की। अगर इस कम्युनिटी ने प्रॉपर, अगर हम इसमें देखा जाए तो इसके वास्ते तो काम करना है। ये फिर ये हमारा मुशायरे की तकरीब खत्म होने के बाद जो उसके मुंतजमीन थे, जो कमेटी में सारे दोस्त शामिल थे, वो सारे हमने फिर दोबारा इकट्ठे करे नेक्स्ट डे। और नेक्स्ट डे बैठ के उसके ऊपर फिर इस पे सोचा गया, इसमें गया कि यार ये इतनी तवक्कुआत जो वाबस्ता हो पहला इवेंट के साथ लोगों की, ये जाहिर है कि ये हमने चीजें मेंटेन रखनी। वो फिर अल्हम्दुलिल्लाह जी सारी टीम बड़ी अच्छे तरीके से बन गई। एक से एक किस किस का नाम लेवा जी, माशाल्लाह फैसल है, मुख्तार हो गया, वकार है, विक्की है, अताउर रहमान है, अकबर चौहान है, फहीम मुगल है, राणा असलम एडवोकेट है, राणा नुशाद कासर है, अहमद सजाद बाबर है, उमरियात है। एक लंबी लिस्ट है, मैं अगर नाम लेने लग जाऊंगा तो आपका अच्छा खासा टाइम गुजर जाएगा। फिर अख्तर मिर्जा साहब माशाल्लाह अल्लाह ताला ने एक तोहफा की सूरत में जी हमारी हरियाणवी बिरादरी पे और इस पे कम्युनिटी पे एक अल्लाह ताला ने बड़ा फजल करा कि अख्तर मिर्जा साहब की सूरत में हमने एक बहुत अच्छा जनरल सेक्रेटरी मिल गया। उन्हें चीजें बड़ा अच्छा तरीके से वो समझाई। मेरा जवाब लंबा हो गया, आपका कोई फॉर्मेट में तो प्रॉब्लम नहीं आएगी? मैं चाहूंगा 2-1 मिनट और ले लूं। जी बिल्कुल, आप बेशक ले सकते हैं, लेकिन अगर इस डिस्कशन को मैं अख्तर मिर्जा साहब की तरफ अगर ले जाऊं और फिर हम दोबारा आपके प्रोग्राम्स में और इनकी डिटेल की तरफ आएंगे। तस्वीर भाई ज्वाइन कीजिए, डिस्कनेक्ट हुए हैं अख्तर मिर्जा साहब, आप कंटिन्यू कीजिए। हाँ जी, मैं इस हवाले से बता रहा था कि वो फिर जिस वक्त हमने एहसास होया ना कि भाई अब हम क्या कुछ कर सका,
تو ہم اس کے بعد اس ایونٹ کے بعد ہم نے ادھر سارے نے بیٹھ کے ایک پراپر ایک تھنک ٹینک ٹائپ کا ایک ہم نے گروپ تشکیل دیا. اس گروپ کے اندر ہم نے ڈسکشن ڈالی. پھر اس کے بعد ہم یہ سلسلہ الحمدللہ لے کے بہت آگے تک ہم ان چیزوں نے لے کے چلے ہاں. پھر ہم نے ایک بڑا ہال کے اندر ایک ایونٹ کا تجربہ کرا. وہ کلچرل شو تھا پراپر. اب اس کلچرل شو کے حوالے سے میں آپ یہ گزارش کروں کہ اب وہ میرے واسطے ایک یہ بڑا مسئلہ تھا اس چیز کا کہ ہم یہ نہیں اس پہ کر سکتے کہ لوگ پسند کے کریں. اصل میں انہیں چاہیے کہ جس وقت تک ہم نے یہ اصل میں اتنا زیادہ گیپ آ گیا نا جی کہ جو پہلے کلچر جس میں بزرگ رہے تھے اس کلچر میں اور موجودہ کلچر کے اندر بہت ساری چینجز آ گئی. بہت سارے مقام نے اپنا اثر انداز ہوئی ہے اس میں اور بہت ساری چیزیں اس میں شامل ہو گئی ہیں. تو یہ ہمارے پہ بہت بڑی ذمہ داری تھی کہ ہم اس نے کس طرح کرا. حال بھی ہم نے بڑا سلیکٹ کر لیا تھا. اس میں پھر ہم نے تجاویز مانگی. ہم نے کوئی 3 مہینے 4 مہینے پہلے اس پہ پروگرام کی تیاری شروع کر دی. لوگوں سے تجاویز مانگی کہ آپ دیکھنا کیا چاہو. وہ مختلف چیزیں آندی رہی. تو اس میں آپ یہ دیکھو ہم نے شارٹ لسٹ کر کے جی اس میں کوئی 11 چیزیں ہم نے رکھی تھی کہ 11 چیزیں ہم نے پیش کرنی ہے. 3 گھنٹے کا ہم نے ٹائم رکھا تھا کہ 3 گھنٹے کے ٹائم کے اندر ہم نے یہ 11 چیزیں پریزنٹ کرنی ہے. ملک بھر سے ہم نے ٹیلنٹ اکٹھا کرا جی. اور اس کی کامیابی کا اختر مرزا صاحب آپ نے بتائیں گے جی. اور وہ جو آرٹسٹ ہم نے اس میں انوالو کرے تھے آپ یقین کرو اس میں ایسے ایسے آرٹسٹ بھی تھے جو 50 سال سے سٹیج پہ پرفارم کر رہے ہیں. وہ 40 سال 30 سال ان سب کا مطلب ایکسپیرینس. بڑے سینئر آرٹسٹ بھی اس میں. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ جس جگہ تک مینجمنٹ کا حوالہ تک کی بات ہے نا جی یہ اتنا بھرپور قسم کا یہ پروگرام تھا کہ اگر کوئی ہمارا جو ایک اسکٹ اگر شروع ہونا ہے نا 8:15 پہ تو جس نے جو پہلے اس نے پیش کرنے لگ رہا ہے نا جو خاکہ اپنا پہلے لے کے آ رہا تھا جو اپنا آئٹم پہلے پیش کرنے لگ رہا تھا وہ 8:14 پہ آؤٹ ہونے لگ رہا ہے اور 8:15 پہ ہمارا اگلا شروع ہونے لگ رہا ہے. بالکل سیکنڈز کا بھی خیال رکھا گیا تھا. اور پھر اس میں جو ہم نے خاص طور پر خیال رکھا نا کہ عموماً تقریر نہیں پسند کری جاتی. تو ہم نے اس میں کوئی تقریر کا آنسر رکھا ہی نہیں تھا. کوئی اسٹیج پہ مہمان خصوصی نہیں کچھ نہیں تھے. ڈائریکٹ ڈسپلے تھا. اور جو ایون جو ہماری پریزنٹیشن بھی ہوا کرتی تھی کہ کوئی بھی آئٹم شروع ہونے سے پہلے بیک سٹیج سے اس کا بیک سٹیج سے صرف ساؤنڈ کی صورت میں آڈیو کی صورت میں نا ہال میں پتہ چلے کر رہتا کہ جی اب آپ کیا چیز دیکھنے لگے ہو. اس میں راؤ مرحات نے اختر مرزا صاحب نے تھوڑا سا میں بھی پورشن کرا تھا. وہ ہم نے اس کی باقاعدہ پہلے اس کی ہم ہسٹری بتاوا تھے کہ بھئی یہ ہم آئٹم کیوں پیش کر رہے ہیں. تو وہ ویسے چیزوں نے شارٹ کٹ کروں میں اس نے کہ وہ ہم نے بڑی باریک بینی کے ساتھ ہم نے وہ پروگرام سارا ترتیب دیا اور پھر اس کا بڑا بھرپور رسپانس آیا. اس کا مرزا صاحب بھی آپ نے بتائیں گے دیگر دوست بھی اس میں بتائیں گے. اس سے ہم نے اندازہ ہوا ہے کہ ہم ایک اچھی طرح سے تنظیم نے ملکی سطح پہ اور بین الاقوامی سطح پہ لے کے جا سکا ہاں. اور اس کمیونٹی کی وہ بہت ساری چیزیں جو گم ہو گئی جو مطلب آپ یہ دیکھ لو نا جی ہم ایک طرح سے امانت دار ہیں. ہم نے اگلی جنریشن تک یہ چیزیں پہنچانی ہے. اب وہ ہم اس میں کہیں ہمارے سے کوتاہی نہ ہو جائے. پھر بڑی محنت کے ساتھ اور بڑی ارکریزی کے ساتھ ہے نا جی ہم نے ساری کی ساری پوری ٹیم نے قطعاً کسی صورت بھی نہ یہ رانا تصویر احمد کا کمال ہے نہ اختر مرزا کا کمال ہے. یہ نورا کی پوری ٹیم جس میں آپ بھی شامل ہو جس میں تمام لوگ شامل ہیں یہ دن رات ایک کر کے اللہ کا شکر سے بہترین ٹیلنٹ ہمارے پاس ہر شعبہ میں موجود ہے. اب ہم الحمدللہ بہت سارے معاملات میں بہت ساری فیلڈ میں ایک بڑا اچھا پیمانہ کے اوپر چیزیں لے کے چل پڑے. بہت شکریہ رانا تصویر بھائی. آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ ہمیں آگاہ کرا. اب میں اختر مرزا صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہریانوی جو ہے پاکستان میں کتنے لوگ ہوں گے جو ہریانوی بول رہے ہیں اور یہ کہاں کہاں کون کون سے علاقوں میں جو ہے وہ زیادہ بولی جاتی ہے. جی اختر مرزا بھائی. بہت شکریہ انور بھائی. آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے میں جو بات ختم کری ہے اس کی کچھ یاد جو ہیں وہ میرے پاس بھی ہیں. میں چاہوں گا کہ رانا صاحب نے جو ذکر کرا جس پروگرام کا وہ ہمارے واسطے واقعی ایک چیلنج تھا. ایسا چیلنج کہ اس پہ بہت سارے لوگوں کی نظریں تھیں کہ یہ پروگرام کس طرح ہوئے گا, کامیاب بھی ہوگا کہ نہیں ہوئے گا. اتنا بڑا ہال ہے ملتان آرٹس کونسل کا.
میرے ذمہ جو تھا ویسے تو بتایا جس طرح تصویر بھائی نے کہ پوری ٹیم انوالو تھی، لیکن ظاہر ہے کہ اپنی اپنی کیپیسٹی کے مطابق کام تقسیم کرا گیا تھا. تو میرے ذمہ کام تھا کہ اس میں ہم نے 5 سانگ سلیکٹ کرے تھے. اچھا 5 گانے سلیکٹ کرے کیونکہ آڈینس مطلب مختلف قسم کی تھی. اس میں خواتین بھی تھی، اس میں نوجوان بھی تھے، اس میں بزرگ بھی تھے. بزرگوں نے شوق تھا وہ رزمیہ قصے سنن کا یا راگنی سنن کا، تو وہ بھی تھی. اسی طرح قوالی بھی تھی. تو اس میں نوجوان نسل واسطے کیونکہ اٹریکشن دین واسطے کہ اپنی بولی نے سنن واسطے لوگ آویں اور اس نے بولتے ہوئے نہ شرماویں، تو ہم نے وہ گانے سلیکٹ کرے. اب گانا کا جو کاسٹیوم تھے صحیح. وہ پنجابی کلچر کے وہ جو اس کا ایک ٹریڈیشنل ہے، وہ کرتا، کالر والا کرتا عورتوں کا، اور وہ جو گھاگرا ہے یا دامن ہے. اب وہ میں نے اپنے ذمہ لے لیے کہ یہ میں سلواؤں گا بھی میں. تو اس صحیح. سے ہم مرزا بھائی تھوڑا سا اونچا بولنا، آپ کی آواز تھوڑی کم آ رہی ہے، تھوڑا سا لاؤڈ. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میرا جو علاقہ ہے خانپور ڈسٹرکٹ ریمیار خان، ہمارے پاس وہ جو چولستان کی پٹی ہے اس پہ یہ پورا کلچر ہے. درزی بھی موجود ہیں اور کپڑے بھی مل جاوے ہیں. تو میں نے وہ کپڑے خانپور سے بنوائے. اس کے بعد ان کے اوپر جو جویلری تھی جو ادھر کی خواتین پیرا کر دی، وہ میں اور شریف رنگیلا صاحب کو 2-3 گھنٹے ملتان کے بازار میں گھوم کے ہم نے وہ اکٹھی کری، اور سیم ڈے اسی دن. اس سے پہلے کے حالات یہ ہیں کہ اس میں جو سب تے ایک ہٹ گانا ہویا تھا نیو بولے میری تاگڑی. اب اس کے واسطے ہم نے وہ آرٹسٹ نہیں مل رہے تھے. فیمیل اچھا اچھا اس میں 1 منٹ واسطے انٹرپٹ کروں. مرزا صاحب کو ڈنڈی ماریں گے میں یقینی طور پہ. یہ جس گانا کی جو بات کر رہے ہیں مرزا صاحب، نہ صرف اس گانا کی، آپ یہ دیکھو ان گانا کی کوریوگرافی مرزا صاحب نے آپ دی. وہ ہمارے پاس آسان موجود ہے، وہ ویڈیو میں ریکارڈ کری ہوئی ہے. مطلب مرزا صاحب نے اتنا ڈیپلی ان چیزوں کے اندر شامل ہو کے نا جی ان آرٹسٹ سے باقاعدہ طور پر سکھایا. تو آپ مرزا صاحب کنٹینیو کرو جی اپنی بات. جی رانا صاحب نے وہ تلاش کرے کہ رانا صاحب ملتان میں رہے، اور ملتان جو ہے نا وہ ایک رچ کلچر ہے، اس میں آرٹس اینڈ جو پرفارمنگ آرٹس ہے. تو پھر ہم گئے، رات کے ٹائم گئے. پہلے میں نے ان سے وہ گانا سنا کے میں نے اس کی ٹرانسلیشن ان سے بتائی کہ یہ اس میں کمیں کے ہیں، کیونکہ وہ سرائکی تھے. سرائکی اور پنجابی، ایک لڑکی تھی کرسچن تھی اور لڑکا جو تھا ان سے پہلے وہ سمجھایا کہ بھائی اس کا مطلب یوں ہے، اس میں کہنا کے چاہیں ہیں. اس کے بعد ان سے بتایا کہ اچھا اس کے جیسچر کس طرح ہوئیں گے، چہرے پہ کس طرح کے تاثرات لے کر آنے، ایکسپریشن کس طرح دو گے، اچھا سٹیپ کس طرح ہوئیں گے. تو وہ بتا کے آگے. اور رات میں رانا صاحب نے میرے سے 1 بجے کے قریب 1 منٹ کی ایک ویڈیو بھیجی. ہمارے پاس وہ پورا ریکارڈ موجود ہے سٹیپ بائی سٹیپ، کہ وہ پہلی ریہرسل ہمارے پاس آئی 1 منٹ کا ویڈیو. اس کے بعد پھر انہوں نے کہا جی ہم نے سمجھ آ گئی. ہم نے کہا ہاں یہ ٹھیک ہے، اس نے امپروو کرو. تو وہ انہوں نے پھر اس سے 1 دن پہلے ہم نے وہ دیکھا. اس دن صحیح. 1 دن پہلے ہم نے بلا کے وہ میں ڈریس لے آیا، ڈریس پر آ کے پھر ہم نے ڈریس ریہرسل کروائی، وہ موجود ہے. تو وہ اتنا خوبصورت طریقے سے پرفارم ہوا کہ ہال میں جس طرح رانا صاحب بتا رہے ہیں کہ پہلا مشاعرہ کروایا تھا تو واقعی لوگ باہر کھڑے تھے. تو اسی طرح ملتان آرٹس کونسل کی جو سیڑھیاں ہیں وہ سارے وہ بھی فل تھی، لوگ کھڑے تھے، سیٹ پوری ہو گئی تھی. بہت زبردست. اور جتنا رسپانس اس کا نیشنلی اور انٹرنیشنلی آیا. اس موقع پہ مرزا صاحب میں تھوڑا سا انٹرپٹ آپ نے کروں گا. جو آرٹس کونسل کے اس وقت کے ڈائریکٹر تھے نا سجاد جانیہ صاحب، اور ہمارے دوست ملک فیاض اوان صاحب، وہ دونوں اس کمیونٹی سے تعلق نہیں رکھتے، لیکن وہ ہمارے دوست ہیں. چونکہ نا ان نے بڑی محنت اور بڑی محبت کے ساتھ ہے نا جی وہ ہمارے ساتھ تعاون بھی کرا، اور بڑا ان نے سارا یہ چیزاں پریزنٹ کرنے میں ہماری بڑی ہیلپ کری. تو ان کا ذکر اگر نہ کرا جائے تو یہ زیادتی ہوگی تھی. اچھا ایک اس سے متعلق آپ نے ہے نا جی جنریشن گیپ کا حوالہ سے میں بتاؤں. ہمارے عزیز ہیں، دوست ہیں، وہ ان سے بھی انویٹیشن میں سب سے انویٹیشن دی گئی تھی. وہ آپ نے پتا ہو پروگرام سے پہلے جس طرح دیا جاوے
تو جی ہاں उसमें उसने दोस्त ने मेरे से वाकया सुनाया. उसने कहा कि जी मैं अपने बच्चों से कहा कि भाई फलां तारीख ने है ना हम अपनी माँ बोली का अपना हरियाणवी कल्चर का एक प्रोग्राम दिखावांगे जानवी का, सही तो तुमने साथ चलना है, उस दिन तैयार हो जियो. उन बच्चा ने और उन बच्चिया ने उनके ने कहा नहीं ये हम अपना टाइम नहीं जाया कर सकते जी उठे इस तरह के बोर प्रोग्राम पे जाके, और आप मेहरबानी करो जी हम करे. अच्छा वो उसने उनसे दबका दुबका लाया, दड़का दिया उनसे, उसके बाद है ना उन फैमिली ने जबरदस्ती लिया है. अच्छा फिर वह दोस्त मेरे से बतावे है बाद में वह कहे है कि राण साहब आप यकीन करो कि जिस टाइम प्रोग्राम आधा घंटा गुजर गया था, मैं उन बच्चों से पूछा भाई चला अब तुम बोर हो रहे हो, उन्होंने नहीं हम तो बिल्कुल भी नहीं जाएंगे, हम तो पूरा प्रोग्राम देखेंगे जी, हम तो अब बड़ा मजा आ रहा सही है जी, बड़ा एंजॉय कर रहे हैं. तो इस तरह सही लोगों ने ना जी बड़ी फैमिलीज, इतनी ज्यादा फैमिलीज आई थी जी कि आप यकीन करो कि हमारे वास्ते संभालना मुश्किल हो गया था, इतनी ज्यादा लोगों ने मोहब्बत दी थी. बिल्कुल जी, ये कल्चर जो है अपनी मिट्टी के साथ मोहब्बत, राणा साहब, इसको आप खत्म नहीं कर सकते। और ये जो इसकी जड़ें जो है ना वो बड़ी गहरी हैं, हाँ और इतनी बिल्कुल गहरी जी. हम जड़ें हैं कि बड़ा महसूस होता है अपनी जुबान में बोल के, वो सकाफत देख के, और जो अब मिटती जा रही है। मैं मिर्जा साहब से वही पूछ रहा था कि हरियाणवी जुबान जो है वो कितने लोग हैं जो हरियाणवी बोलते हैं। राणा साहब, हरियाणवी लैंग्वेज मेरी मोहब्बत और मेरा पैशन है। वाह। मैं जब स्कूल में पढ़ा करता उस वक़्त से लेकर और फिर 1989 में मैं पहली दफ़ा इंडिया गया। मेरी वालदा जो थी वो मेरे वास्ते एक इंस्पिरेशन थी इस ज़ुबान वास्ते। इस ज़ुबान के जो शादी ब्याह के गीत थे, या वो गीत जो तीज पे गाए जावे हैं, सामण में गाए जावे हैं, या जो बहन अपने भाई से गावे बात के गीत हैं, वो मेरी माँ जो है ना वो सुनाया करती। घर में मैं और मेरी माँ होया करते, और कोई होया नहीं करता, तो वो चरखा काटते हुए वो गीत गाया करती और मैं सुना करता। वो इस तरह इंस्टिलेशन हो गई मेरे माइंड में, और वो मेरे से जो बताया करती कि वो उस जिस जगह हम रहा करते हालात किस किस्म के थे, किस तरह रहा करते, वो मेरे वास्ते एक ऐसा बन गया कि मैं जाके देखूं। और जब मैं इंडिया गया तो मैंने जब जाके देखा कि हर आदमी जो है उस इलाके का, चाहे वो थानेदार है, चाहे वो स्टेशन मास्टर है, बस कंडक्टर है, कोई भी है, वो बड़ा है या छोटा ऑफिसर है, वो वही जुबान बोलने लग रहा है। तो मेरा सही। वो जो अकीदा था ना जुबान का, वो पुख्ता हो गया। और वापस आके मैंने फिर तलाश शुरू करी कि इस अदब का, हमारी जुबान के अदब का किधर से मैंने कोई रिटन मैनस्क्रिप्ट मिल सके हैं। और इस तरह करते करते 2013 में मेरा तारुफ से होया कि मैं एक वो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में हर साल प्रोग्राम होया करता रत्नावली, जिसमें सारे चीज़ें ही वो पेश करा करते। तो मैंने वो हरियाणवी ठीक। गज़ल सुनी पहली दफ़ा। गीत तो सुने थे अच्छा। पहले, हरियाणवी गज़ल। तो अब वहाँ की ज़ुबान पाकिस्तान में बोली जावे है या नहीं बोली जाती, जो जिस तरह तस्वीर भाई ने किया कि हमारी जनरेशन के लोग जो हैं वो पुरानी ज़ुबान या मुकम्मल ज़ुबान जिसने कहा वहाँ, और पूरे ठेठ लहजे गले वो बोल सके हैं, लेकिन जो नौजवान नस्ल है वो उर्दू की उनमें वो मिक्सिंग होती गई, या जिस जिस इलाके में वो रहे हैं, तो कुछ थोड़ी सी उसमें शाइनेस भी आई कि अपनी ये ज़ुबान बोलना जो है वो बायस शर्मिंदगी है। तो सही। ये मैं भी इस मरहले से गुजरा हूँ। लेकिन जब मैं कॉलेज में पढ़ाया करता तो उस वक्त मेरे अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ गया कि मैंने वो शाइनेस उतार के फेंक दी। और जब मेरे से मेरे स्टूडेंट पूछा करते कि सर आप किस लैंग्वेज से ताल्लुक़ रखते हैं, तो मैं तकरीबन कुछ 6 ज़ुबान सेम फ्लुएंसी और प्रोनाउंसिएशन के साथ बोल रहा हूँ। पाकिस्तान की सिंधी है, अच्छा। सराइकी है, पंजाबी है, और मेवाती है, हरियाणवी है, इंग्लिश और उर्दू के अलावा। तो सही। वो मेरे स्टूडेंट मैंने देखा करते कि मैं अपने किसी पंजाबी दोस्त के लिए बात करूँ हूँ तो प्योरली पंजाबी हूँ, सराइकी के लिए बात कर रहा हूँ तो सराइकी हूँ। तो फिर वो मेरे से पूछते कि आपकी ज़ुबान कौन सी है, क्या आप सराइकी हो? तो मैं कहना नहीं। वो कहते अच्छा पंजाबी हो गए? मैं कहना नहीं।
अच्छा आप उर्दू स्पीकिंग है, मैं कहा नहीं मैं उर्दू स्पीकिंग में नहीं हूँ, तो उनके वास्ते एक थोड़ी सी वो क्यूरियासिटी आ जाती कि इसके अलावा और कौन सी जुबान है। तो फिर मैं उनसे बताऊंगा कि मेरी जुबान जो है वो हरियाणवी है, और हरियाणा इंडिया का एक सूबा था जिधर से माइग्रेट करके लोग आए, और वो पूरे सही। पाकिस्तान में। आपने पूछा कि किस इलाके में ज्यादा बोली जावे है, तो जो इसके गढ़ अगर हम कह सका उसमें मुल्तान है, अच्छा। वो कम्युनिटी मुल्तान में, और इसार के लोग ज्यादा हैं मुल्तान में। इसके अलावा पाकिस्तान के तमाम हिस्सा में, चाहे वो बलूचिस्तान है, KPK है, या पंजाब और सिंध है, लेकिन मेजॉरिटी जो है वो पंजाब और सिंध में पाई जा रहा है। सही। पंजाब सिंध में अब जुबान बोलने का जो है ताल्लुक, पंजाब में लोग जो हैं थोड़ा सा शाये हैं, लेकिन सिंध में अगर हम जावा तो अंदरून सिंध की बात हम करांगे, जो नौशहरो फिरोज ने ले लो, सांगड़ ने ले लो, या कंडियारो है, सखर है, और जितना इंटीरियर सिंध है कराची ने छोड़कर, लाहौर है, बांदी है, नवाबशाह है, शहदादपुर है, तो उसमें लोग जो हैं वो बैठे भी ज्यादा हैं और वो बोलने भी हैं, सही। और वो प्योर बोल रहे हैं। जिस तरह लोग उधर फ्लुएंटली सिंधी बोल रहे हैं, तो ये जो हरियाणवी कम्युनिटी है वो हरियाणवी बोल रहे हैं तकरीबन एक। इस वक्त हमारा अंदाजा है, और ये कोई झूठा अंदाजा नहीं है, ना ही कोई मतलब अवामी चीज है, कि सही। 4 करोड़, तकरीबन 4 करोड़ लोग जो हैं पाकिस्तान में हरियाणवी स्पीकिंग मौजूद हैं। और उसका अच्छा। देख ली जाए, पाकिस्तान की अगर इस वक्त 22 करोड़ की आबादी लगावा हम, तो 4 करोड़ एक मेजर शेयर है। क्योंकि अगर बेशक। हम देखा उर्दू स्पीकिंग कम है, पंजाबी, सराइकी, बलोची, पश्तो, ब्राहवी, अगर उसकी रेशो से देखा जाए तो हम इतने कम नहीं हैं। हमारी तादाद जो है वो अच्छी खासी तादाद है, 4 करोड़ इज अ बिग नंबर। एक नंबर। बेशक। तो हम कोशिश ये है कि ये बोली इसमें हुकूमत माने, और जिस तरह मरदमशुमारी के खाने में बाकी जुबाना के नाम लिखे हुए हैं, इसी तरह इसका नाम भी लिखा जाए। तो तकरीबन 4 करोड़ लोग जो हैं जी पाकिस्तान में हरियाणवी बोलने वाले मौजूद हैं। बहुत बड़ी तादाद है अख्तर मिर्जा भाई, 4 करोड़ की। और आप ये देखो कि तकरीबन पाकिस्तान के हर सूबे में, और मैं तो ये कहूंगा कि अगर जिले सतह पे चले जाएं, इलाकाई सतह पे चले जाएं, गांव की सतह पे चले जाएं, वहां पे आपको ये जुबान मिलेगी, और बहुत जगह बोली भी जाती है। इस कल्चर की और इस जुबान की हिफाजत जो है, उसका बेड़ा उठाया है नोरा ने। और इसमें कोई शक नहीं कि अपने कल्चर को महफूज करने के लिए, आने आइंदा नस्लों तक पहुंचाने के लिए जो नोरा ने बेड़ा उठाया, मैं चाहूंगा कि उसके कुछ हिस्से जो है वो आप बताएं कि आप किन किन पॉइंट्स पे काम कर रहे हैं। जैसे कल्चर का तो आपने जिक्र किया कि एक शो ही इतना मकबूल होया कि जो आपकी एक्सपेक्टेशन से बहुत बढ़ के था। तो ऐसा आपने महसूस किया भी कल्चर को तो लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद किया, अडॉप्ट किया। जुबान के हवाले से आप क्या काम कर रहे हैं नोरा तंजीम के प्लेटफॉर्म से? जी बहुत शुक्रिया अनवर भाई। राना तस्वीर भाई। हाँ तस्वीर साहब जी, पहले आप बता लो, उसके बाद मैं ऐड करूँगा। इसमें औरंगजेब भाई मैं जी, औरंगजेब भाई भी हमारे साथ बिल्कुल मौजूद हैं, कमेंट भी कर रहे हैं तस्वीर भाई। और जुबान के हवाले से मैंने आपसे सवाल किया था जी। इसमें इस तरह है। जी जी। हाँ जी अनवर भाई, ये जिस तरह प्रोग्राम के तसलसल के हिसाब से हम आपसे बता रहे थे, फिर आप आबादी के हवाले से जो आप ये कर रहे थे डिस्कशन, मिर्जा साहब ने बड़ी तफसील से बताई। कुछ हमारे इजला की तंजीम साजी का सिलसिला शुरू हो गया था। मेरी आवाज जी आ रही है आप तक? बिल्कुल आ रही, बिल्कुल आ रही। मेरे ख्याल में शायद थोड़ी आवाज डिले जा रही है राना तस्वीर भाई को।
تو ہم کوشش کریں گے کہ ان سے ہمارا رابطہ ہو جائے. اختر مرزا صاحب آپ کی طرف آؤں گا میں تاکہ ان کے ساتھ جو ایشو ہے اس کو ہم ریزالو کر لیں. آپ کچھ بتانا چاہیں گے زبان کے حوالے سے؟ جی انور بھائی، رانا صاحب کا دوبارہ رابطہ ہو جائے گا تو وہ ضرور اپنی بات کریں گے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم نے کوشش کری کہ ہریانوی زبان جو ہے اس کی ترویج واسطے اور اس نے محفوظ کرنے واسطے سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ریٹن میٹیریل ہو. کیونکہ جب تک کوئی زبان کسی زبان کے بارے میں اس کے ادب کے بارے میں لکھا ہوا میٹیریل نہیں ہوگا تو وہ سینہ بسینہ چلتے ہوئے اس میں چینجز بھی آئیں گی اور وہ رک بھی ہوتا جائے گا. اس طرح ہمارے زبان کے جو پرانے لفظ ہیں آج وہ بولنے والے جو ہیں وہ نہیں رہے تو وہ لفظ بھی نہیں رہے. آج ہم کسی اپنے نوجوان بالک نے پوچھ لوا کہ بیت کس نے کمے ہیں، بیجنا کس نے کمے ہیں، گانسلیٹ کے ہوئے ہے تو نہیں بتا سکتا. کیوں کہ وہ جو بزرگ ہیں جو بولیا کر دے وہ چلے گئے. تو ہم نے کوشش یہ کری، رانا صاحب کا اس میں زیادہ حصہ ہے کہ ذکریہ یونیورسٹی میں ہم نے کچھ اسٹوڈنٹ انرول کروائے کہ اردو کے شعبے میں ہریانوی پہ تحقیق کریں. اور ہماری ایک بہن ہے میاں چنو پی ایچ ڈی میں انرول ہوئی ہے، ہریانوی لوک کہانیاں پہ اس نے ایم فل کرا. اسی طرح صابر علی صابر بھائی ہیں اور بھی کچھ لوگ ہیں. ایک میرے ہم نام تھے اختر بھائی، وہ بھی ایم فل کر چکے ہیں. تو ہم نے کوشش کری کہ ریٹن میٹیریل اکٹھا کرا جائے. اب ریٹن میٹیریل میں شاعری ہے، افسانے ہیں، ڈرامہ ہے، ناول نگاری ہے، قصے ہیں، کہانیاں ہیں، کہاوتاں ہیں. تو ملتان سے ایک رسالہ نکلا ہے 3 زبانوں میں نکلا کرتا پیلو کے نام سے، تصویر بھائی کی کوشش ہے. اس میں 20 پیج کا سب سے پہلے ہم نے ایک پورشن لیا کہ ہریانوی ادب بھی اس میں آئے گا. پنجابی، سرائکی اور اردو کے ساتھ ساتھ ہریانوی آنا شروع ہو گیا. میں نے مختلف کہانیاں کے افسانہ کے ترجمے کرے، میں نے کہاوتوں کے اوپر کچھ لکھا. تصویر بھائی نے ایک ڈرامہ جو ہے وہ لکھا. تو اس طرح وہ ادب کچھ ہمارے پاس اکٹھا ہو گیا. اور اب ہم یہ چاہوا تھے کہ اپنی ایک علیحدہ کتاب، ہمارے پاس اتنا میٹیریل ہو گیا ہے، جو ہم نے کانفرنس کروائی تھی ہریانوی کانفرنس، اس میں جو مقالے پڑھے گئے تھے، جو ریسرچ پیپر پڑھے گئے تھے ہریانوی زبان پہ، وہ سارے کے سارے ہم چاہواں کہ وہ کتابی شکل میں آ کے جمع ہو جاویں اور وہ پیش کری جاوے، لوگ اس میں پڑھیں. اور اس کے بعد ہم نے زبان، چونکہ زبان مینوسکرپٹ بیس کرے ہے، اس کی تختی بنائی جاوے گی، اس کے حرف بنائے جائیں گے. تو وہ کام بھی ہم مکمل کر چکے ہیں. ہریانوی قاعدہ ہمارا جو ہے وہ تیار ہے. یہ کرونا کے سلسلے میں ہم تھوڑا سا لیٹ ہو گئے، ورنہ ہمارا قاعدہ وہ چھپ جاتا. وہ قاعدہ چھپ جائے گا تو پھر ہم جو لینگویج اتھارٹی ہے اس پہ اس نے رجسٹرڈ کراواں گے. اور اس کے بعد یہ بھی ہو سکا ہے کہ مستقبل میں پاکستانی ہریانوی کے واسطے جو ترویج کا ایک بورڈ ہے وہ بنا دیا جاوے اور گورنمنٹ کو اس کے واسطے گرانٹ لے کے اس میں مختلف کام کرے جائیں. میں آگے بتانے واسطے تصویر بھائی آگے ہیں لائن پہ، تو میں کہوں گا کہ وہ ایڈ کریں اس میں. جی تصویر بھائی، آپ سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا تھا، آپ تنظیم سازی کے بارے میں کچھ بات کر رہے تھے. ہاں جی، تنظیم سازی کے حوالے سے مرزا صاحب نے بڑی سیر حاصل گفتگو کر کے ساری بات سمجھائی ہے. تنظیم سازی شروع ہوئی نا جی تو خانے وال میں یاسر کی ٹیم، رو وقار نے اور یاسر نے انہیں مل کے ایک ٹیم تشکیل دی اور بڑا بھرپور قسم کا ایونٹ انہیں کرا. پھر قصور میں اشرف، رانا اشرف کی، اختر صاحب کی اور پوری ٹیم تھی، ان نے پھر ٹیم بنا کے انہیں اپنا ایک ایونٹ کرا بڑا بھرپور. اس کے بعد پھر گجرانوالا میں رانا اورنگزیب صاحب اس کے آرگنائزر تھے، شوکت چوہان صاحب اس کے صدر ہیں. اور اس طرح پھر خوشاب، سرگودا، شیخو پورا، اور یہ پھر ایک لمبی فہرست ہے. رانا جمشید صاحب ہے شیخو پورا کے اور ہمارے پاکستان کے آرگنائزر ہیں.
उनने बड़ा भरपूर अंदाज में सिलसिला फिर आगे लेके चले, सारे मामला चले। तो तकरीबात का हवाला से मैं थोड़ा सा चीता चीता आपने उसमें बता दूं ना कि जो हमारी तकरीबात का रुख थोड़ा चेंज होना शुरू हो गया था। अब हमने एक हरियाणवी कॉन्फ्रेंस करा ली, बड़ी भरपूर किस्म की हुई, उसका बड़ा भरपूर हमने रिस्पांस मिला। फिर हमने अड़ाली में खुशाब में राणा अकबर चांद साहब ने मेजबानी करी थी, बड़ा खूबसूरत तकरीब, उधर मुशायरा भी था और ज़बान का हवाला से भी चीज़ें डिस्कशन थी। अब हमने अगली हरियाणवी कॉन्फ्रेंस का अनाउंस कर दिया था कि उसमें हम उधर अड़ाली में कर रहे थे, खुशाब में। तो वो ये कोरोना की वजह से चीज़ें डिले होगी। अब कोरोना के बाद दोबारा जिंदगी की तरफ रवां दवाएं हैं, तो हमारे बहुत सारे प्रोग्राम पाइपलाइन में हैं, जिसमें हमारा जो नेशनल मीडिया है पाकिस्तान टेलीविजन, उसकी तरफ भी हम आवांगे, दीगर प्राइवेट चैनल्स की तरफ भी आवांगे। अदब का हवाला से जिस तरह मिर्जा साहब ने बताया कि हमने यूनिवर्सिटी से एमफिल और पीएचडी के थीसिस में दोस्त बच्चे बच्चियां इस तरफ इन्वॉल्व करे, उनका बड़ा अच्छा रिस्पांस रहा। यूनिवर्सिटियां ने हमारे साथ कुछ तामुन करा, कुछ चीज़ें साथ लेके चलते रहे। अब इंशाल्लाह नोरा का इशाती अदारा के तहत ना बहुत सारी चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं, मैटर जिनका मौजूद है, जिन्हें अनकरीब हम है ना किताबी सूरत में शुरू कर देंगे। नोरा की ये जो कोरोना आया था, नोरा इसकी वजह से थोड़ा सा मामला स्लो हो गए थे, तो अब इसका इशाती इदारा और इंशाल्लाह अनकरीब एक नोरा का नाम से मैगजीन भी एक शुरू कर रहे हैं, जिसके अंदर हम एक्टिविटीज के हवाले से भी, लिटरेचर के हवाले से भी और तहजीब सकाफत के हवाले से जो चीज़ें गुमशुदा होती जा रही है ना, उनका इंट्रोडक्शन भी साथ साथ दिया जाए। इसके अलावा हम कोशिश कर रहे हैं कि ईब चूंकि सोशल मीडिया का दौर ज्यादा है, तो मुख्तलिफ क्लिप्स के सूरत में हम सोशल मीडिया पे और मुख्तलिफ चैनल्स पे हम जेवर के हवाले से, डांस के हवाले से, गीत के हवाले से, अदब के हवाले से और लुगत के हवाले से और इस तरह बेशुमार टॉपिक्स हैं, उन पे हम शॉर्ट वीडियोस बना के जिसमें इंटरेस्ट डेवलप हो गए कम्युनिटी का, वो अब हम अनकरीब लॉन्च करेंगे इंशाल्लाह। उसमें उससे फिर है ना लोगों के अंदर है ना थोड़ी अवेयरनेस भी बढ़ेगी, और चूंकि मल्टीकल्चरल सोसाइटी के अंदर हम लोग रवा हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों के अंदर ये चीज पेंट्रेट भी करेगी और लोग इसने समझे भी गए कि एक बड़ी कम्युनिटी है कि जो जिसका अपना बड़ा रिच कल्चर मौजूद है, और उससे का कल्चर मुस्तार लेके आप ये देखो ना कि ये सारा जो मेवात का था, राजस्थान का, मारवाड़ी का, और जो ये आपके हरियाणवी का, और जो इसका मुल्क का जितनी भी वो सारा एरिया था, उसमें बहुत सारा जो है वह पंजाबी कल्चर में भी उसका मौजूद हमें असरात मिले हैं, और दीगर कल्चर जो कल्चर मौजूद हैं उनके अंदर भी इसके असरात मौजूद रहे। तो हमने वो प्योर सूरत में एक तो महफूज करना है, और महफूज करने के बाद उसके अंदर जो चेंजेस के साथ इस सोसाइटी, इस कम्युनिटी के अंदर जो चीज तब्दीलियां के साथ आके जो अब तक पहुंचा है, जो अगली नस्ल तक हम पहुंचावांगे, वो किसी भी शोबा से मुतालिक हो, आर्ट्स की किसी भी फॉर्म से हो, परफॉर्मिंग आर्ट से मुतालिक हो, उसने हम महफूज करके आने वाली नस्ल तक पहुंचाने की कोशिश करना, यह नोरा का बुनियादी मकसद है। बेशक बड़ा अजीम मकसद है, और जिस तरह अख्तर मिर्जा भाई ने भी बताया और राना तस्वीर भाई ने भी बहुत बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन करा। हरियाणवी मुशायरे भी हमने अपना अख्तर मिर्जा भाई और राना तस्वीर भाई अपने प्लेटफॉर्म से 2 हमने हरियाणवी मुशायरे करवाए लाइव, और उसको बहुत पजीराई मिली, बहुत पसंद करा गया इस जुबान को, इस जुबान की मिठास को। और एक प्रोग्राम मैंने अहमद सजाद बाबर साहब के साथ किया था, एक राव फरमान के साथ किया था, उसमें हरियाणवी जुबान के हवाले से। उर्दू जो है, उर्दू के अंदर बहुत से अल्फाज आपको हरियाणवी के मिलते हैं, क्योंकि अख्तर मिर्जा साहब का रिसर्च से जो है वो बहुत गहरा ताल्लुक है, और ज्यादा रिसर्च में और तहकीक में जो है वो अपना टाइम लगाते हैं। मैं पूछना ये चाहूंगा कि हरियाणवी जो है ये तो बहुत पुरानी जुबान है, तो उर्दू का जो अदब है उसके अंदर भी आपको हरियाणवी का अक्स नजर आता है, उसके बारे में कुछ मेरे देखने वालों को बताइए। बहुत शुक्रिया अनवर भाई। मैं आपके सवाल में उलट के पढ़ूंगा कि उर्दू में हरियाणवी नजर नहीं आती, हरियाणवी में उर्दू नजर आवे है। अच्छा, सही।
हरियाणवी ज़ुबान जो है कहा यह जावा है, और इसमें जो महक्कीकीन हैं, जो रिसर्चर हैं, उन्होंने माना है कि हरियाणवी इज़ द मदर ऑफ उर्दू। मदर ऑफ, सही। भगत कबीर, अमीर खुसरो, अगर उनका ही कलाम उठा के देख लिया जावे तो वो हरियाणवी है। मीर अमन दहलवी की बागोबार पढ़ लो तो हरियाणवी है। अच्छा, तो बेसिकली उर्दू जो है उसने जन्म लिया हरियाणवी पे, और हरियाणा जो था, हरियाणा इस वक्त जो पॉलिटिकल हरियाणा है, मैं उसकी बात नहीं करता। सदियां पहले, मुगलों से भी पहले, जो असल हरियाणा था वो था दिल्ली के तकरीबन 300 किलोमीटर के रेडियस में, जिसमें सही। जिसमें राजस्थान भी आवे है, पंजाब भी आवे है, और मौजूदा हरियाणा भी आवे है। ठीक। जो जुबान है, जुबान की जो अगर हम उसके बैकग्राउंड में जावा तो इसका ताल्लुक जो है शोरा सीनी प्राकृत से बताया जावा है, हरियाणवी का, उर्दू से भी बहुत पहले। तो इसके जो रजिस्टर्ड लहजे हैं, ये खड़ी बोली के नाम से भी सामने आई थी। सही। खड़ी बोली भी इसने क्या कर दे, और हरियाणवी भी क्या कर दे। फिर ब्रिज भाषा आई, शोरा सीनी तय तकरीबन 5 जुबानों ने जन्म लिया। ब्रिज भाषा, कन्नौजी, बंदेली, हरियाणवी या बांगरू और हिंदुस्तानी। सही। और अगर हम खालिस हरियाणवी लहजा की बात करा, जिस तरह हम पंजाबी के देखा या सराइकी के देखा, तो मुख्तलिफ लहजे हैं। सराइकी में तकरीबन कोई 9 लहजे हैं, और पंजाबी के 12 लहजे जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं। सही। 6 लहजे हैं हरियाणवी के, बांगरी है, बागड़ी है, खादरी है, देशवाड़ी है, आहिरवाटी है और मेवाती है। ये सही। 6 लहजे बोले जावे हैं। और इनमें जो सेंट्रल हरियाणा को आया जावे है वो है ज़िला जींद और हांसी के आसपास का इलाका, और उसकी ज़ुबान बांगरी या बांगरू है। सिरसा और हिसार के जो लोग हैं वो बागड़ी बोले हैं। अम्बाड़ा, करनाल और उसके आसपास के लोग जो हैं वो खादरी बोले हैं। कादरी, सही। रोहतक, सोनीपत, भिवानी के इलाके से जो लोग माइग्रेट करके आए वो देशवाड़ी को आवे हैं। और महेंद्रगढ़ और नारनुंद के इलाके के आसपास के लोग जो हैं उनका लहजा जो है वो आहिरवाटी को आवे है। और गुड़गांवा और मेवात जो रियासत थी उसके लोगों की ज़ुबान जो है वो मेवाती है। तो ये सारे लहजे मिलकर ये हरियाणवी ज़ुबान बने हैं। और हमारा जो मकसद है नौरा में, वो इन सारे लोगों ने, ये सारे लहजे के बोलने वाले लोगों ने इकट्ठे लेके चलना है। और हमारी कोशिश है कि मेवाती कम्युनिटी जो है उसने भी अपने साथ मिलावा। गुजरातवाड़ा में औरंगजेब भाई और उनकी तंजीम ने अपने साथ वो मिलाए हैं वो लोग। इसी तरह जब हम कसूर इधर गए थे, कौन सा जिला, पत्तों की कसूर, पत्तों की कसूर, कसूर जिले की जब उसमें हम गए थे तकरीब अलम बरदारी में, तो उधर भी हमने मेवाती भाई मिले। तो हम कोशिश के बिना किसी रंग, नस्ल, जात, बिरादरी, सिर्फ जुबान के ऊपर, जुबान और जुबान का जो अदब है, जो रस्म रिवाज है, उसने लेके चलांगे साथ। और हमारी जुबान जो है वो कोई इतनी नई नहीं है। बेशक। ये फख्र कर रहा कि जो हमारी कौमी जुबान है, जो हमारी नेशनल लैंग्वेज है उर्दू, उसकी माँ है हरियाणवी। सही। सही। और अब जो अदब क्रिएट हो रहा है हरियाणवी जुबान में, माशाल्लाह मुशायरे भी हो रहे हैं और नसर निगारी पे भी काम हो रहा है। जैसे आप बता रहे थे यूनिवर्सिटी में थीसिस लिखे जा रहे हैं और इस पे भी काम हो रहा है।
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں آپ اس زبان کو کہاں دیکھتے ہیں اور اس کی ترویج کے بارے میں آپ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ اس میں انور بھائی اس طرح ہے کہ جس طرح زبان کے لہجے کے حوالے سے جس طرح مرزا صاحب نے بتایا ہے، جس طرح تاریخ کے حوالے سے بتایا ہے، تو زبان کی حیثیت کے حوالے سے اور جو لسانی بحثاں کے حوالے سے دیکھا جاوے تو زبان کی تعریف کے بالکل مطابق ہے. اس میں کوئی مطلب یہ بولی نہیں ہے، پراپر ایک زبان ہے، اور اس زبان کے واسطے جو ریکوائرمنٹ ضروری ہوئے ہیں وہ ساری کی ساری اس کے اندر موجود ہیں. اور اس میں اگر کوئی چیزیں کمی بیشی تھی کہ اگر جو ہمارا یہ رسم الخط ہے اردو کا، اس کے اندر اب ہماری نوجوان نسل نے، اگلی نسل نے پڑھن واسطے، سہولت واسطے ہم نے اب وہ سنگ میل عبور کرنے ہیں. جس طرح قاعدہ کی تشکیل دی ہے اس زبان کا پڑھن واسطے، اس زبان کا لکھن واسطے، اس طرح کے سافٹ ویئر بنائے گئے ہیں، اس طرح کے کی بورڈ بنائے گئے ہیں کہ جو لوگوں نے لکھن میں سہولت دے ہیں. جس وقت آسانی کے ساتھ آپ اپنی ماں بولی پہ بات تو سارے کر لیں نا، اس کا لٹریچر لکھن واسطے، پڑھن واسطے، سمجھن واسطے جو سکلز کی ضرورت ہے ان سکلز نے بھی ڈیولپ کرنا نورا کی ذمہ داری ہے. اسے کے واسطے ہم میڈیا کا، سوشل میڈیا کا بھی سہارا لے وہاں، اور دیگر تنظیمیں بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں، اور جو اس کمیونٹی کے جتنے منتخب لوگ ہیں جو موجود ہوئے ہیں ان کا ایک پراپر تھنک ٹینک کی صورت میں ہم ان سے ڈسکشن کرن کے بعد جس وقت کرکس نکلے چیزاں کا اس نے پھر منظر عام پہ ہم لے کے آما، اور اسی وجہ سے ہم نے نسبتاً کامیابی بھی مل رہی ہے اور دیگر معاملات بھی اس حوالے سے چل رہے ہیں. کمی کوتاہیاں روے ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ دور ہوئے ہیں، ٹائم لگے گا اور آہستہ آہستہ یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی. ہم اس میں کامیابی اپنی اس صورت اس میں مانیں گے انشاءاللہ کہ جس وقت پراپر اس کا ادب شائع ہو کے مارکیٹ میں موجود، اور جو یہ ہماری 4 سے 5 کروڑ کی آبادی ہے اس کے اندر اتنی اویئرنیس آ جائے کہ وہ لٹریچر نے خریدیں مارکیٹ سے، اس لٹریچر کا انتظار کریں، ایسا میٹر ہم انہیں پرووائڈ کرا کہ لوگ اس کا منتظر ہوں. اور پھر یہ جس وقت اس لیول تک اویئرنیس چلی گئی تو اگلی نسل تک یہ پیغام انشاءاللہ منتقل ہو جائے گا. بہت خوشی کی بات ہے کہ ماشاءاللہ نورا تنظیم جو ہے وہ ہریانوی زبان بولنے والوں کی نمائندہ تنظیم ہے، اور آپ مختلف چیزوں پہ کام کر رہے ہیں، لیکن جو مین فوکس ہے آپ کا وہ ہے تہذیب و ثقافت، زبان اور رسم و رواج. ان پہ زیادہ فوکس ہے کہ اس کو جو ہے وہ مد نظر رکھا جائے. اور آگے بھی آنے والی نسلیں اختر مرزا صاحب اس کو اڈاپٹ کرتی ہوئی آپ کو نظر آتی ہیں؟ اچھا سوال ہے انور بھائی. جدھر تک بات ہے نوجوان نسل کا، تو ابھی جو ہمارا تجربہ رہا یہ تنظیم سازی کے سلسلے میں، اس میں اگر اجازت دو، میزبان بھی اجازت دے، مرزا صاحب بھی اجازت دے، جی بالکل، تھوڑی سی ایک لائن صرف شامل کر لوں. اتنا اہم سوال ہے نوجوان نسل اس زبان نے اڈاپٹ کیوں کرے. آپ دیکھو نا جی کہ آخر ہمارے پاس کچھ ہوئے گا تو اس نے اڈاپٹ کریں گے نا جی. اور یہ کام نورا نے کرنا ہے بنیادی طور پہ نورا نے وہ چیزاں پیش کرنی ہے کہ جو نوجوان نسل کی اٹریکشن جس طرح ہوگئے، توجہ ہم دلاما، اور انہیں چیزاں نے اکٹھے کرنے واسطے دن رات محنت کر رہے ہیں. جی مرزا صاحب معذرت میں بیچ میں اس میں ایک چیز اور میں ایڈ کر دوں رانا تصویر بھائی کہ آج تک جو اس زبان کو دکھایا گیا ہے، ٹی وی پہ دکھایا گیا ہے، مختلف میڈیا پہ دکھایا گیا ہے، اس زبان کو اور اس تہذیب و ثقافت کو کچھ اچھے طریقے سے نہیں دکھایا گیا. تو یہ تو نورا ہے جو اس کو لے کے چلی ہے، اور پوری پاکستان میں بھی اس کی ترویج ہوئی ہے کہ یہ ایک زبان ہے، اس کا ایک تہذیب و ثقافت ہے، اور جو دکھائی جا رہی ہے وہ تصویر کا جو ہے نا وہ پورا رخ نہیں ہے. اختر مرزا صاحب ایڈ کریں گے اس میں. جی میں یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ میں تو ایک وکٹم رہا ہوں اس بات کا. اچھا، میڈیا پہ تو جو اس کا حال ہویا سو ہویا، ریئل لائف میں بھی میں اس کا وکٹم تھا کہ جب اسکول لائف تھی، جب کالج لائف تھی، تو اس وقت اس کی جو ایکسیپٹنس تھی وہ نہیں تھی اور مذاق اڑایا جایا کرتا. یہی وجہ تھی کہ لوگ بولنا چھوڑ گئے تھے، اور وہ
पंजाबी सराइकी उर्दू की तरफ जो है वो उनका रुख हो गया, इंक्लिनेशन होगी। लेकिन जो जो वक्त गुजरता रहा मैं अपने घर का बताऊं कि मेरे घर में इस वक्त घर में सिवाय हरियाणवी के और कोई जुबान नहीं बोली जाती। मेरे बच्चे अच्छा। का शुक्र है कि पढ़े लिखे हैं मास्टर्स लेवल पे, मैं कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पे मैं पढ़ाता रहा, लेकिन आई एम प्राउड टू बी हरियाणवी और मैं अपनी लैंग्वेज जो है वो नहीं छोड़ सकता। किसी भी प्लेटफॉर्म पर खड़ा होकर बोलते हुए मैंने कोई शर्म नहीं आती। एक ज़माना था वो गुजर गया, बिल्कुल एक बेशक ज़माना था। बेशक। अब आपका सवाल था कि अब मौजूदा नौजवान नस्ल इसने अडॉप्ट करेगी कि नहीं करेगी, तो उसके हम बड़े इंतहाई ऑप्टिमिस्टिक हाँ देखते हुए कि जितनी हमने ये तंजीम साजी करी है, इसमें जो नौजवान लोग हैं, नौजवान लड़के हैं, वो आगे आए हैं, उन्होंने कोशिश करी स्टेज पे आके अपनी ज़ुबान बोलने की कोशिश करी कोशिश बेशक की, और थोड़ी सी उसमें कोई मिस्टेक भी हुई, कोई शायरस भी थी, क्योंकि वो जिस इलाके में है पंजाबी हैं तो पंजाब में है तो पंजाबी बोले हैं ज़्यादा, हमारे सराइकी इलाके में है तो सराइकी बोले हैं, लेकिन उन्होंने बोलने की कोशिश करी। अब मसला वही जो राणा साहब ने बताया कि हम कौन सी चीज़ देवांगे उनसे जो सही। उनकी चीज़ होगी, चाहे वो गाने हैं, गीत हैं, गज़ल हैं, या वो कोई ड्रामा देखना चाहे हैं, तो किस तरह की चीज़ हम पेश कराएंगे तो वो उस पर ज़रूर आएंगे। और जितने भी लोगों से मेरी बात हुई, क्योंकि मेरा जो काम है, नौकरी है, वो कुछ इस किस्म की है कि मैं मुसलसल ट्रैवल में रहूँ और मैं जिधर जाऊँ कोशिश करूँ कि हरियाणवी बोलने वाले लोगों के लिए मेरा राब्ता रहे और उनके साथ वो बैठ के उनके जो ख्यालात हैं, नौजवान नस्ल के ख्यालात हैं, वो सुनूँ। और जो हमारे जो स्कूल है, मेरा जो काम है वो है स्कूलों की सुपरविजन। मैं जितने से सही। भी इलाके हूँ तो मैंने वो मेरे टीचर्स जो हैं उनमें भी अपने हरियाणा उनसे थोड़ा सा जब बताया जाए या मैं बोल के दिखा दूँ तो वो इतने इनकरेज हुए हैं कि वो खुश होकर खुद खड़े हो जाए और बतावें कि हाँ हम भी हरियाणवी हाँ और हम बोला हाँ, अपने घर में बोला हाँ, लेकिन बाहर सही। बोल दे शर्मावा हाँ। तो इंशाल्लाह मैं पुरुमीद हूँ, नौरा पुरुमीद है, हमारी नौरा की टीम पुरुमीद है कि हम अपने मकसद में कामयाब होंगे। हम इसका दर्जा जो है एक जुबान की हैसियत में लेकर आवांगे। ये बोली नहीं है, ये जुबान है। जब इसका कायदा बन गया, जब ग्रामर बन जाए, जब रिटर्न मटेरियल मौजूद लगा, तो लोग जरूर इस तरफ वापस आएंगे। अख्तर मिर्जा भाई, हमने अपनी बोली बोलने में कोई ना शर्म है, लेकिन मैं इस प्रोग्राम में जो उर्दू मिक्स कर रहा हूँ, एक सवाल भी आया है कि अनवर भाई आप भी हरियाणवी में बात करो, तो मेरा प्रोग्राम देखने वाले जो है वो कुछ ऐसे दोस्त भी हैं कि जिनने पूरी तरह हरियाणवी जो है वो समझ को नहीं आती, तो इसलिए मैंने उर्दू एज ए मेजबान जो है वो बोलनी पड़ रही है। और एक मेरा दोस्त ने कहा भी तय हरियाणवी बोल के दिखा, तो भाई उसकी फरमाइश भी पूरी होगी कि मैंने हरियाणवी आवे भी है। और माशाल्लाह हरियाणवी में गजल और नज़म और शायरी गीत ये बड़े हमारे स्टार हैं माशाल्लाह। नौशाद कासर भाई जो है वो इस मिशन को लेकर चले हुए हैं और हर महीने हमारे 2 मुशायरे भी हुए, महीना में एक 1 तारीख ने और एक 15 तारीख ने, बकायदा हरियाणवी का मुसलसल जो है वो नौशाद कासर भाई जो है वो अरेंज कर रहे हैं। प्रोग्राम का वक्त क्योंकि राणा तस्वीर भाई और अख्तर मिर्जा भाई बड़ा महदूद है, मैं चाहूंगा कि आखिर में अगर आप कोई पैगाम देना चाहें और कोई ऐसी अहम बात जो मैं नहीं पूछ सका और बताना बहुत जरूरी है, तो आप बेशक, ये फ्लोर आपके लिए। पहले मैं राणा तस्वीर भाई के पास जाऊंगा, फिर अख्तर मिर्जा भाई। जी हाँ तस्वीर। इसमें पैगाम तो ये है ना जी, मुकम्मल तौर पर गैर सियासी तंजीम है, रग्बी हवाला तंजीम है। हमारी सिर्फ और सिर्फ एक रिक्वेस्ट है जी, गुजारिश है, दरखास्त है कि अपनी माँ बोली बोल दे बिल्कुल बिना शर्म, हर जगह खोल के अपनी माँ बोली बोलो और उसे में अपने ख्यालात का इज़हार करो, उसे में सोचो, उसे में ख्वाब देखो, उसे में लिखो, उसे में पढ़ो। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल मैसेज राणा तस्वीर साहब की तरफ से। और ये बहुत अहम है कि ये कोई सियासी तंजीम नहीं है, ये कोई
یہ صرف اور صرف ادب کے لیے, زبان کے لیے اور اپنی تہذیب و ثقافت کے لیے کام کر رہی ہے. بیوٹیفل میسج رانا تصویر بھائی. اختر مرزا بھائی, آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس ایک چھوٹی سی بات جو رانا صاحب نے کہی, میں بھی اسے آگے بڑھاؤں گا کہ جو ہماری جنریشن کے, ہماری ایج کے لوگ ہیں, ان سے یہ درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے بالکوں کے لیے ہریانوی بولو, اور جو نوجوان بچے ہیں, بیٹیاں ہیں, ان سے بھی یہ درخواست ہے کہ ہریانوی بولتے ہوئے نہ شرماؤ, اپنی زبان پہ فخر کرو. جو لوگ اپنی زبان بھول جاوے ہیں وہ مٹ جاوے ہیں, وہ قوم وہ جو زبان نہ بھول جاوے گی وہ زندہ نہیں رہے گی. اپنی زبان پہ فخر کرو, اپنی زبان میں بولو, اور باقی جو علاقے کی زبان ہے ہمارے لیے وہ بھی بڑی اہم ہے, میٹھی ہیں. میں ایک لینگویج کا اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے میں یہ کہوں صحیح. گا, زبان جو ہے, کوئی بھی زبان ہے, وہ ساری کی ساری اپنی جگہ پہ اہمیت کی حامل ہے. اور میں یہ بھی بتانا پسند کروں گا کہ میں نے اپنا ہریانوی کلچر اور اس کی جو رسم و رواج ہیں وہ اپنی اس میں اردو مینوسکرپٹ میں لکھن واسطے میں نے ہندی زبان سیکھی. اچھا. میں نے ہندی زبان کی, اور میں آپ کو 2-3 کتاب جو ہیں وہ میں نے ٹرانسلیشن کی شروع کری ہیں. ایک افسانیہ کی کتاب ہے, اور ایک پروفیسر صاحب ہیں جو اس وقت امباڑہ کالج میں پڑھانا ہے, ان کا ایک اسکٹس کا ایک کتاب ہے, مانس کڑے گئے, میں اس کا ترجمہ اچھا. کرنے لگا. انہوں نے میرے کو اجازت دی ہے, وہ انوپ لاٹر کے شاگرد ہیں, انہوں نے اجازت دی ہے کہ میں اڈیپٹیشن کر سکوں, میں اس میں کیریکٹرز کے نام بدل لے ہوں, میں اس میں مذہب کے حساب سے اگر کچھ میں چینج کرنا چاہوں تو کر لوں, ان کی بڑی مہربانی ہے. تو وہ بھی ہم پیش کرا گے. بس پیغام یہی ہے کہ ہریانوی زبان بولو اور ماں بولی میں نہ چھوڑو. بے شک, بہت زبردست بات کی اختر مرزا صاحب. آپ ماشاءاللہ ٹرانسلیشن بھی بہت اچھی کرو ہو اردو کی ہریانوی میں. میں اپنا پروگرام کا آخر میں ایک شعر پڑھا کروں احمد ندیم قاسمی کا کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جس سے اندیشہ زوال نہ ہو. آپ اس کا ہریانوی میں تھوڑا سا اس کو بول کے بتا دیں گے تو پھر انشاءاللہ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کریں گے. سونا رب کرے کہ میری زمین پہ ایک ایسی فصل اترے جس میں کدے زوال نہ آوے, اور جو ہمیشہ قائم رہے اور ہمارے ساتھ ساتھ رہے. اس دعا کے ساتھ آج کے اس پروگرام کو ختم کریں گے. انشاءاللہ ہریانوی کے حوالے سے ایک اور نئے پروگرام کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. آپ کی محبت کا, پیار کا اور میری ماں بولی کو پسند کرنے کا بہت شکریہ. ہمیں امید ہے کہ آپ کی محبتیں ہمارے ساتھ اسی طرح سے جاری و ساری رہیں گی. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام.